IG सिंध गुलाम नबी मेमन इस वक्त मीडिया से गुफ्तगू कर रहे हैं, बराह रास्त आपको लिए चलते हैं। करना चाहते हैं, वी वांट टू गो टू द बेसिक्स। अभी ये आप देखें कि जब से पाकिस्तान आज़ाद हुआ है थानों को बजट नहीं था, तो मैंने ये प्रपोज़ल गवर्नमेंट को दिया कि भाई आप IG का, एडिशनल IG का, DIG का, SP का बजट कट करें और ये थानों को डायरेक्ट दें। तो अल्हम्दुलिल्लाह गवर्नमेंट ने उस प्रपोज़ल पे अमल किया और उन्होंने उस हमारी रिकमेंडेशन पे जो है 5 बिलियन इस दफ़ा डायरेक्ट थानों को दिया और थानों के SHOs को DDO डिक्लेयर किया। सारे हमारे SHOs DDO डिक्लेयर्ड हैं। और फिर सेकेंडली ये आया कि भाई जो सेंक्शनिंग पावर है वो सीनियर ऑफिसर के पास है, तो हमने कहा कि नहीं, ये भी सेंक्शनिंग पावर भी अभी SHO के पास जानी चाहिए। तो लास्ट कैबिनेट मीटिंग में वो भी कैबिनेट ने सेंक्शनिंग पावर 2 लाख रुपए पर बिल की वो SHO को दे दी। फिर एक और मतलब इसमें इरिटेंट आया कि भाई SHO इंस्पेक्टर गजेटेड ऑफिसर होता है, सब इंस्पेक्टर तो गजेटेड नहीं है, उसको कैसे पावर दें। लेकिन सिंध कैबिनेट ने ये भी डिसीजन किया कि उन्होंने कहा कि नहीं, अगर सब इंस्पेक्टर भी SHO है तो उनको भी यही पावर्स हैं जो एक इंस्पेक्टर SHO को हैं। तो इसी तरह हमने जो इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर SIOs हैं उनको भी बजट जो है ना डायरेक्ट एलोकेट किया। तो इससे फ़र्क पड़ेगा, ज़ाहिर है टाइम लगेगा इसमें, ये एक नई चेंज है। नेक्स्ट बजट जो आएगा मुझे यकीन है कि इससे और मज़ीद हम एलोकेशन कराएंगे। तो हम चाहते हैं कि थाना ना सिर्फ फाइनेंशियली, ह्यूमन रिसोर्स भी आप देखें कि हम कोशिश कर रहे हैं कि ह्यूमन रिसोर्स थाने का ग्रेजुअली ज़्यादा हो। 2 कैटेगरीज़ हैं, एक वो ह्यूमन रिसोर्स वो थाने पे है और दूसरा ह्यूमन रिसोर्स जो थाने पे नहीं है। तो जो थाने पे ह्यूमन रिसोर्स नहीं है हमारा, हम उसको डाइवर्ट कर रहे हैं और ये हर हफ्ते मुझे स्टेटमेंट पुट अप होती है। मैं हर SP से बात करता हूँ कि भाई आपका इतना परसेंटेज अभी अदर देन थाना है तो इसको आप बढ़ाएं। फिर आप देखें सिंध की हिस्ट्री की सबसे लार्जेस्ट रिक्रूटमेंट होने जा रही है, अभी हम प्रोसेस में हैं और कुछ मतलब ये कि वो ऐड आने वाली है। ये 25 से 27 हज़ार पुलिस फोर्स भर्ती का ये जो है प्रोजेक्ट है। अभी 11,000 का काफ़ी सारा मरला मुकम्मल हो चुका है और बाकी उनके इंटरव्यूज़ रह गए हैं। रिमेनिंग जो 14 से 15 हज़ार है उनकी एडवर्टाइजमेंट अभी आनी है। तो ये जितनी मैन पावर हम चाहते हैं ये ज़्यादा से ज़्यादा डाइवर्ट होगी थानों की तरफ, या हमारे जिस तरह वो यूनिट है जो हम काफ़ी सालों से चाह रहे थे, इस तरह क्राउड मैनेजमेंट यूनिट है। क्योंकि यहाँ पे जब भी कोई लॉ एंड ऑर्डर की सूरत हाल होती है तो थाने से नफरी जा रही होती है, हेडक्वार्टर से नफरी जा रही होती है, किसी ने प्रॉपर किट पहनी हुई है, किसी ने नहीं पहनी, किसी ने ट्रेनिंग की है, किसी ने नहीं की है। तो हम ये यूनिट 3,000 का रेज़ कर रहे हैं और ये यूनिट प्रॉपर ट्रेंड होगा। इसके मास्टर ट्रेनिंग की ट्रेनिंग हो गई है, इसके लिए किट्स परचेज़ करके वो हमारे पास पहुंच चुकी है। सिर्फ ये कि अभी ये मैन पावर भर्ती होने जा रहा है। तो नेक्स्ट 1 साल के बाद आप देखेंगे कि सिंध पुलिस के पास एक प्रॉपर क्राउड मैनेजमेंट यूनिट होगा, तो जो भी लॉ एंड ऑर्डर की सूरत हाल होगी उसको बेहतर तरीके से दाखिल कई हुई आहे जंहिंमें हम TV न्यूज़ जो बि हिकिड़ो रिपोर्टर आहे जेकमबाद जो। त इहो नओं ट्रेंड शुरू थियो आहे, शामा हिदायत ॾिनी आहे या घरबंदी ॾिनी आहे। हिकु तरफ़ साफ़ ई जॾहिं ख़बरूं हलाइनि था उते क्राइम आहे, पुलिस लोकेट जे ज़रिए ॿारनि वटि त नथी वञे पर साफ़ मथां जेको आहे त रेड करे छॾी, उनखे गिरफ़्तार करण जी कोशिशि कई वञे। उहा जेका वीडियो आहे उहा बि काफ़ी वायरल थी आहे, थी सघे अवां वटि बि पहुती हुजे। इन बारे में मां का कमेटी जोड़ियो या इन जी जांच कयो आहे। जेकॾहिं को साफ़ ई डिमीट वारो आहे, वेब TV वारो आहे, उन्हनि खिलाफ़ कार्रवाई थी। असीं बि चाहियूं था त केतिरा अहिड़ा जाली साफ़ बि आहिनि जेके पुलिस जो जेको मोराल आहे उहो ख़राबु करणु चाहिनि था। असां हमेशह पुलिस जी सपोर्ट कई आहे कचे तरफ़ में, ऐं असां विया कवरेज दौरान ते ॾिठो आहे। हिकु तरफ़ त कराची में साफ़त मां सम्झा थो एतिरी ॾुखी न आहे जेतिरी कंदरकोट, कशमोर, लाड़काने ते क़बाइली सिस्टम आहे। हू पंहिंजी जानुनि जो नज़रानो ॾियनि था। शहीद जान मोहम्मद खे बि ईअं क़तल कयो वियो या ॿ टे ॿिया पोइ उन्हनि खे जेको आहे क़बाइली जहिड़नि में फासाए उन साफ़ियुनि खे जेको आहे क़तल बि कयो वञे। ॿिए तरफ़ वरी पुलिस बि अहिड़ा कम करे, SSP लेवल जो माण्हू उन पर्सनल पंहिंजे PS खां बि मूंखे फ़ोन कराए त तव्हां मां ख़बरूं न हलाइजो, जॾहिं ख़बरूं हलियूं त ॾिसो, हिन में जेका तव्हां ॻाल्हि कई है, कॾहिं भी पुलिस कभी भी पुलिस किसी को टारगेट नहीं कर सकती कि उसने खबर चलाई
اور اس خبر کے اگینسٹ کو ٹارگٹ کیا گیا. یہ نہ صرف اللیگل ہے بلکہ یہ کسی بھی طرح سے ایکسیپٹیبل بھی نہیں ہے, اور یہ کامیاب بھی نہیں ہو سکتا, کیونکہ میڈیا ایک ایسی حیثیت رکھتی ہے کہ کوئی بھی اللیگل ایکٹیویٹی کو وہ آپ کی کمیونٹی اور ایز اے ہول میڈیا اور ہم پولیس مطلب کبھی بھی اس چیز کو انکریج نہیں کریں گے. لیکن کہیں پہ کبھی کبھی مس انڈرسٹینڈنگ ہو جاتی ہے. مجھے اس انسیڈنٹ کا آئیڈیا ہے, میں نے ایس پی شکارپور سے بھی بات کی ہے اور ایس پی کشمور سے بھی بات کی ہے. یقیناً اس پہ مطلب کافی جو وہاں کا پریس کی ایسوسیشن ہے انہوں نے پولیس کے ساتھ قریب رابطہ رکھا ہوا ہے. یہ مسئلہ مجھے جو بتایا گیا کہ ریزالو ہو گیا ہے, لیکن اگر آپ کہہ رہے ہیں کہ نہیں ہوا ہے تو میں اس کو دوبارہ دیکھ لوں گا. سر میرا نام ثاقب سرگی ہے. سر ایک سوال آپ سے تھا کہ سندھ پولیس کی ہسٹری میں ہم نے تو پہلی دفعہ دیکھا کہ ایک ڈی آئی جی جو ہے وہ اپنے ایس ایس پی پہ جرائم میں ملوث ہونے کا الزام لگا رہا ہے اور ایس ایس پی اس پر الزام لگا رہا ہے. تو سر ایک تو یہ بتائیں کہ جو پیر محمد شاہ صاحب اور حفیظ مفتی صاحب والا معاملہ ہے, انکوائری کیا مکمل ہو گئی ہے, کوئی انکوائری ہو بھی رہی ہے یا نہیں, اور اگر ہو رہی ہے تو کیا یہ انکوائری کی رپورٹ جو ہے وہ پبلک کی جائے گی یا نہیں کی جائے گی. پولیس سے ریلیٹڈ ایک اور واقعہ جو میرپور خاص میں ہوا اور اس میں بھی جو ہم نے رسپانس دیکھا پولیس کا وہ بہت لیٹ آیا, تقریباً 48 آورس کے بعد جو ہے وہ بیان آیا جس میں بلاول بھٹو صاحب اور سندھ گورنمنٹ کے اور پھر اس کے بعد پھر وزیر داخلہ اور پھر آپ کا. تو سر اس میں یہ بتائیں کہ اگر ایک پابندی افسر ڈی آئی جی لیول کے اور ایس ایس پی لیول کے افسران ماورائے عدالت قتل میں اگر ملوث ہوں گے تو ہم کیسے کرتے ہیں کہ قانون کے رکھوالے اتنے بڑے لیول کے لوگ کر کے آئے, مشن کر کے آئے, اور اس طرح کی اگر بات ہوں گے اس کے بعد یہ دو واقعات ہیں ان کا جواب دے دیں گے, اس میں ہم کیا سمجھیں. جہاں تک کے انسیڈنٹ کا اور ان کی انکوائری کا تعلق ہے تو وہ انکوائری چل رہی ہے. اس میں پریلیمنری رپورٹ کمیٹی نے بنائی, ہم نے ٹی او آرس بنائے تھے اور ٹی او آرس پہ ہم چاہ رہے ہیں کہ کمیٹی اپنا پورا پوائنٹ آف ویو دے, اور یہ جیسے ہی رپورٹ انکوائری کمیٹی کمپلیٹ کرے گی تو یقیناً ہم اس کو میڈیا کو بھی بتائیں گے. نیچرلی یہ ساری چیزیں جو ریموول آف ڈی آئی جی اور ریموول آف ایس ایس پی پلس جو انکوائری کمیٹی بنی ہے اس کا سبب بھی یہی ہے کہ بھئی آپس میں ان کی جو بیانات تھے اور جو میڈیا پہ بھی آئے تو اس وجہ سے یہ سارا گورنمنٹ نے کیا. سیکنڈلی جو آپ نے میرپور خاص انسیڈنٹ کی بات کی, دیکھیں اس میں پولیس اپنے اینڈ پہ میں جس طرح پہلے بات کی کہ ہمارے پاس اکاؤنٹیبلٹی کا ایک میکینزم ہے, اور پولیس ڈپارٹمنٹ میں جس طرح سے اس اکاؤنٹیبلٹی کا اگر آپ دیکھیں تو کسی اور سرکاری محکمے میں اتنا نہیں ہے جتنا پولیس کے پاس ہے. یہ کوئی بھی افسر یا کوئی بھی اہلکار ہمارا کوئی اس طرح کا اگر ایکٹیویٹی کرتا ہے تو ان کے خلاف جو قانون کے حساب سے پروسیڈنگ ہے وہ ہوتی ہے. ابھی ان کے خلاف بھی قانون کے حساب سے پروسیڈنگ مطلب ہو رہی ہے, تو ان کو کہیں پہ کوئی اس طرح کا گیپ آپ کو نظر آئے کہ بھئی پولیس نے ان کو یہ گیپ اسس کرنے کی کوشش کی ہے تو وہ ضرور آپ اس کو کوشچن کریں, لیکن اگر قانون کے حساب سے ہو رہا ہے تو آپ کو اس کو اپریشیٹ کرنا چاہیے. آئی جی صاحب یہ بتائیے گا, کراچی کے 108 تھانے ہیں, آپ آرگنائز کرائم کے حوالے سے بات کرتے ہیں کہ خاتمہ کر رہے ہیں, 108 تھانے میں سے کوئی ایک ایسے تھانے کا آپ نام بتا دیجیے جہاں پر آرگنائز کرائم کا پروسٹیٹیوشن اس کے علاوہ گٹکا ماوا جوئے سٹے کے اڈے نہ چل رہے ہوں, کیونکہ آپ ایڈیشنل آئی جی میں رہ چکے ہیں, دوبارہ سے آپ آئی جی لگے ہیں. 108 تھانوں میں کوئی ایسا نام بتا دیں تاکہ ہم اس پہ رپورٹ بنا سکیں کہ 108 تھانے میں سے کوئی ایک ایسا تھانہ ہے جہاں پر بیٹ سسٹم موجود نہیں ہے اور جہاں پر آرگنائز کرائم نہیں چل رہا. جی آپ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں, میں اس کو اس طرح تو ڈیفینڈ نہیں کروں گا جس طرح سے آپ میرے سے مطلب پوچھ رہی ہیں, لیکن اس کا ڈیفینس یہ ہے کہ پولیس کا کام ہے کہ آرگنائز کرائم کو روکے, اور یہ تبھی ہو سکتا ہے پاسبل جب پولیس اور پبلک مل کے کام کریں. ہم ان عناصر کی بھی نشاندہی کرتے ہیں جو پولیس میں آرگنائز کرائم کو پیٹرنائز کرتے ہیں, ہم ان کے خلاف بھی ایکشن لیتے ہیں. ہم ان کے خلاف بھی ایکشن لیتے ہیں جو آرگنائز کرائم چلا رہے ہوتے ہیں. اور آپ دیکھیں کہ آئے دن
हमारे बहुत सारे केसेस नार्कोटिक्स के अगेंस्ट, गुटखा मावा के खिलाफ, प्रोस्टिट्यूशन डेंस के खिलाफ, गैम्बलिंग डेंस के खिलाफ हो रहे होते हैं। तो ये एक पुलिस की नॉर्मल डे टू डे का काम है। नेचुरली ये एक ऐसा काम है, अगर आप कहें कि भाई ये सिर्फ लिमिटेड टू सिंध है, तो वो भी मुनासिब नहीं है आपका ये प्रपोजिशन। ये पूरे पाकिस्तान में, पूरी दुनिया में इस तरह से होता है, और पुलिस का काम है पुलिसिंग करना। जी सर, मेरा नाम राशिद पवार है। मेरा सवाल ये है कि हमने देखा है कि आपकी तरफ से सिंध पुलिस का मोरल हाई करने के लिए इकदाम उठाए जाते हैं, लेकिन जबकि हम दूसरी तरफ देखते हैं कि पुलिस थाना लेवल पर उसके नताइज नज़र नहीं आते, इसकी क्या वजूहत है? अभी देखें, इसमें जब हम आईजी सिंध गुलाम नबी मेमन कराची में मीडिया से गुफ्तगू कर रहे थे। उन्होंने कहा कि कानून में कोई तफरीक नहीं होनी चाहिए, कोशिश है कि कानून पर अमल दरामद कराएं।